अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट शाहिद रिजवान और आप देख रहे हैं नई खबर के साथ, नए प्रोग्राम के साथ आज आपकी खिदमत में पेश हाजिर है। और आज हम बात करेंगे आइन के हवाले से। आइन का 63 जो है वो क्या कहता है और आज फैसला जो है अदालत ने सुना दिया है और अदालत ने क्या फैसला दिया है आज हम बात करेंगे अपने माहिर कानूनदानों से, उनसे राय लेंगे और आइन का 63 जो है वो क्या कहता है। और अब हमजा शहबाज के लिए पंजाब हुकूमत जो है वो अगर देखा जाए तो वो फारिग हो चुकी है और इस वक्त जो पंजाब की सियासी सूरत हाल है उसमें काफ़ी हलचल मच चुकी है। अब शहबाज शरीफ को जो है इत्मीनान का वो लेना पड़ेगा क्योंकि गवर्नर पंजाब को पहले ही ओहदे से हटा दिया गया है और अब पंजाब के जो नए गवर्नर हैं उनका नाम भी दे दिया गया था, लेकिन अभी तक जो है उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। अब देखना ये होगा कि सियासत जो है किस तरफ जाती है, अब सियासत का जो सियासी माहौल है वो किस तरह से वो चलेगा। और अब जो है फवाद चौधरी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फौरी तौर पर जो है वो इलेक्शन कराने का कहा है और सदर को कहा है, एडवाइस दी है कि सदर साहब जो है वो असम्बली में जो है तहलील कर दे और दोबारा इलेक्शन की तरफ जाए। मुल्क इस पोजीशन में नहीं है कि इलेक्शन हो, लेकिन मौजूदा जो हालात हैं वो इलेक्शन की तरफ जो अगर जाते भी हैं, जो माशरत का जो पहिया वो बड़ी बुरी तरह से जाम हो चुका है। अब नई हुकूमत ने जो है अभी ही हुकूमत संभाली थी, लेकिन माशियत जो थी वो उनसे कंट्रोल नहीं हो रही थी, महंगाई का जो जिन था वो बेकाबू हो चुका है। बहरहाल आज अदालत के फैसले पर आइन का 63 जो है वो उस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं आसम शहजाद साहब जो है वो एडवोकेट हैं और उसके अलावा चौधरी मुदस्सर एडवोकेट साहब हमारे साथ मौजूद है, माहिर कानूनदान। आज हम उनसे पूछेंगे और उनसे राय लेंगे। आइन का 63 है, अगर जो अदालत ने जो फैसला दिया इस पे सियासी माहौल पर क्या असरात मुरातब होंगे। अदालत में जो जजेस ने फैसला दिया 3 जजेस जो हैं वो इख्तलाफ राय रखते हैं, लेकिन बहरहाल हम अदालत की अदलिया की इज्जत और एहतराम करते हैं, हम अदालत और अदलिया की बात नहीं करेंगे। जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी आसम शहजाद साहब, एडवोकेट हैं, वो लाहौर हाई कोर्ट के भी और माहिर कानूनदान भी है और अक्सर हमारी उनसे गुफ्तगू भी होती है और हम उनसे बात करेंगे आज उस जो आइन का 63 आर्टिकल है, अदालत ने अपना फैसला सुना दिया कि मुनर्रफ जो अरकान है इनका वोट जो है वो कास्ट नहीं होगा। और इसी हवाले से हम बात करेंगे अगर अदालत ने अपना फैसला सुना दिया तो फिर हमजा शहबाज जो है वो वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे, लेकिन हम अपने माहिर कानूनदान से अदालत के फैसले पर जो है वो राय लेंगे। जी चौधरी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम साहब, आज बड़ा अदालत ने अहम फैसला दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेरा ख्याल गालबन जीत भी हुई है, तो आप बताइएगा थोड़ा सा कि इस हवाले से आइन का 63 जो है वो जो है आज अदालत ने उस पर फैसला सुना दिया है, जो मुनर्रफ अरकान थे उनका वोट जो है वो कास्ट नहीं होगा। इस हवाले से अब आप क्या कहेंगे? शाही साहब, इसमें बुनियादी तौर पे ना किसी पीटीआई की जीत हुई है, ना पीएमएलएन की जीत हुई है, ना पीपल्स पार्टी की। इसमें बेसिकली जीत तो आइन की हुई है। आर्टिकल 63A जो है इसको इंटरप्रिटेशन की जरूरत थी, बड़ी देर से ये इस तरह पेंडिंग था और ये डिसाइसिव नहीं था कि अगर कोई भी अरकान रुकन कौमी असम्बली, रुकन सूबाई असम्बली यानी मुकन्ना के किसी भी ईवान में से कोई मेंबर जो है अगर वो फ्लोर क्रॉसिंग करता है तो उस फ्लोर क्रॉसिंग के आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे, क्या चीजें बाइंडिंग होंगी, और अगर वो इंटेंट भी कर लेता है तो इन दैट केस उसकी सजा क्या होगी ये क्लियर नहीं था। तो क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास ज्यूरिसडिक्शन है इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की और प्रेसिडेंट ने ऑलरेडी कोई तकरीबन 2 माह पहले से ये रेफरेंस भेज रखा था इसकी इंटरप्रिटेशन के लिए, तो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को मैं अप्रिशिएट करता हूँ। देखिए इंटरप्रिटेशन उन्हीं की ज्यूरिसडिक्शन है और उन्होंने अपनी ज्यूरिसडिक्शन को इन्वोक करते हुए फाइनली इसको इंटरप्रेट कर दिया कि वोट कास्ट नहीं कर सकता जो फ्लोर क्रॉसिंग करे, यानी वो पार्टी डिसिप्लिन की वायलेशन कर रहा है और उस पार्टी डिसिप्लिन की वायलेशन पे उसकी अगेंस्ट कार्रवाई हो सकती है। और उसके साथ आर्टिकल 62 के साथ 63A को पढ़ा जाएगा, इसके तहत उसकी नाअहली जो है वो ताहयात नाअहली होगी। तो मेरे ख्याल में तो ये बहुत एक
बेटर स्टेप है। इसकी इंटरप्रिटेशन जो पेंडिंग थी बड़ी देर से, इससे पहले भी 95 के ऊपर बातें होती रही कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, और बड़ा डेडलॉक बना रहा। फिर नतीजतन जो रिजल्ट आया सारी कौम के सामने था। तो उस रिजल्ट के बाद कुछ हलकों में बड़ी तशवीश थी कि उसकी क्यों इंटरप्रिटेशन की और इसकी क्यों नहीं की। तो फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने वो सारी कंफ्यूजन लोगों की रिमूव कर दी और बड़ा खूबसूरत फैसला दिया उन्होंने। इससे एक तो ये है कि जो हॉर्स ट्रेडिंग है उसका ट्रेंड जो बहुत ज्यादा अलार्मिंग तौर पे पाकिस्तान में बढ़ चुका था, वो सारा ट्रेंड खत्म होगा अब, और लोगों को ये पता चलेगा कि अगर वो अपनी वफादारियां एक पार्टी के प्लेटफॉर्म से एक पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़के तो अपनी वफादारियां ऑन द फ्लोर तब्दील करते हैं तो उनको उसके कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। और ये था भी मैटर ऑफ इंटेग्रिटी कि पूरी कौम में एक मैसेज जाना चाहिए, एक रिप्रेजेंटेटिव ऐवान जो पूरी कौम का नुमाइंदा है वहां से ईमानदारी का मैसेज जाना चाहिए, इंटेग्रिटी का मैसेज जाना चाहिए, जो आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में मेरा ख्याल है कि बड़ा टेंजिबली वाजे कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, उसका रोड मैप दे दिया है। और आइंदा इस प्रैक्टिस की बड़ी कंडेमनेशन होगी, बल्कि कंडेमनेशन हो गई कि कोई भी आइंदा इस प्रैक्टिस में जाने से पहले 1000 दफा सोचेगा कि उसका जो फ्यूचर है वो स्टेक पे होगा। जी आसफ भाई हमारे साथ, जी आसफ भाई हमारे साथ लाइन पे रहिएगा। इस वक्त हमारे साथ माहिर कानून चौधरी मुदस्सर एडवोकेट साहब भी मौजूद है। आपको भी लाइन पे, आपने हमारे साथ लाइन पे रहना है। हम चौधरी मुदस्सर साहब को भी हमने रब्ता किया, वो भी हमारे साथ लाइन पे रहा, हम उनसे भी पूछेंगे, फिर आपकी तरफ आएंगे, फिर उनकी तरफ जाएंगे। लेकिन आज जो फैसला बड़ा अहम है और पंजाब की जो सियासत है अब उसमें क्या सियासी हलचल होगी, और वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने अपनी आईनी टीम जो है वो बुला ली है, उस हवाले से भी आइन अब क्या कहता है। आज हमजा शहबाज की आईनी जो टीम है जो आइन को देखेगी, जो कानून को देखेगी, जो कानून के मुताबिक काम करेंगे, उन्होंने भी अपनी आईनी जो है कानून के हवाले से जो है जो अदालत का फैसला उस हवाले से उन्होंने क्या चैलेंज करना है, क्या अदालत के जो फैसले पर उन्होंने क्या बहस करनी, क्या जो है अपना लाहे अमल तैयार करना है। हमारे साथ चौधरी मुदस्सर भी लाइन पे, उनसे भी हम बात करते हैं। जी इस वक्त हमारे साथ माहिर कानून दान चौधरी मुदस्सर भी लाइन पर, हम उनसे भी बात करेंगे। जो साहब आसिम शहजाद साहब भी लाइन पर, उन्होंने भी हमारे साथ बात की, वो भी अभी लाइन पर है, और आपको भी हमने लाइन पे ले लिया। आप भी बताइए हमारे चैनल के तौर से आइन का 63 जो है अदालत ने आज उसका मुख्तसर फैसला जो है अभी तहरीरी तौर पर उन्होंने सुनाया, लेकिन उन्होंने फैसला अभी आपस में उन्होंने मुशावरत की है और उन्हें जो है मनरफ अरकान जो है उनका वोट जो है वो कास्ट नहीं होगा। अब आइन का 63 क्या कहता है? जी चल साहब। देखिए शाद भाई, बात यह है कि अदालत ने जो फैसला कर दिया, मैंने आपको पहले कहा था कि अदालत जो आप पहले भी मेरी वीडियो देखते, मैं यही कहा था कि अदालत का फैसला मनोहर जो आएगा, कानून का एहतराम हर पार्टी को करना चाहिए। तो अगर अदालत ने फैसला दे दिया है तो कोर्ट का फैसला सुप्रीम है, कानून के मुताबिक होता है, इनके मुताबिक होता है। तो इसलिए उस फैसले को, जो भी फैसला दिया है उसको मनोहर हर पार्टी को तस्लीम करना चाहिए। जी जैसा पहले आसिम साहब ने एक बड़ी बड़ी बात की, उन्होंने कहा जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया, जो अदालतों ने आज जो आइन से बिल्कुल शफाफ जो फैसला दिया है, और आने वाले वक्त में सब पार्टियों को ये वाज़ेह हो जाएगा कि जब भी कोई ऐसा फैसला होगा उसके अगेंस्ट चलेंगे तो आपको वाज़ेह क्लियर एक मैसेज मिलेगा। तो इस हवाले से भी थोड़ा सा बताइएगा कि जो आज अदालत ने फैसला किया है, आज जो और अदालत की रोशनी में आइन के हवाले से जो फैसला हुआ है, और जो अब हमजा शहबाज ने अपनी आइनी टीम को बुला लिया। अब हमजा शहबाज जो है अगर वो इस फैसले को चैलेंज करते हैं या वो इंट्रा कोर्ट में जाते हैं तो इसका क्या जो है वो असरात होंगे और आइन फिर क्या कहेगा? देखिए शाद भाई, जब मैटर कोर्ट में पेंडिंग हो तो सब जुड़ा होता है, उसके ऊपर मीडिया से बात करना या मीडिया के ऊपर तजज़िया करना मुनासिब नहीं होता। अब ये तो हमजा शहबाज की लीगल टीम के ऊपर है, हर एक के पास हक हासिल है, वो इंट्रा कोर्ट में जाए, वो सुप्रीम कोर्ट में जाए, वो हर एमपी जो है वो अवेल करे। अगर वो अवेल करते हैं तो जस्टिस ने तो कानून के मुताबिक फैसला देना है। अब जस्टिस को हम पहले कोई ना डायरेक्शन दे सकते हैं ना तजज़िया कर सकते हैं, ये तो जो हमारी अदालतें हैं वो कानून के मुताबिक फैसला करेंगी। अगर हमजा शहबाज लीगल इंस्ट्रक्शन देती है वो कोर्ट में चले जाए, कोर्ट अपना फैसला करेगी, इसमें से तो लड़ाई कोई नहीं है। जी जो साहब चौधरी आसिम शहजाद साहब, जो साहब आपने चौधरी मुदस्सर साहब की बात सुनी, अब आप क्या कहेंगे कि अगर हमजा शहबाज अपनी लीगल टीम को हायर करते हैं, अगर वो इस फैसले को चैलेंज करते हैं तो फिर आइन क्या कहता है, और इस फैसले जो अदालत ने जो फैसला दिया फिर आइन का 63
کے حوالے سے کیا پھر آگے لائے عمل تیار ہوگا, کیا پھر وہ اس فیصلے کو چیلنج کریں گے, اس کا کیا نتائج آئے گا؟ دیکھیں شاہد صاحب, بات یہ ہے کہ عدالت نے فیصلہ کوئی کسی پارٹی کے خلاف نہیں دیا, یہ تو ایک ریفرنس تھا جو انٹرپریٹیشن آف کانسٹیٹیوشن کے لیے تھا. عدالت نے آئین کے ایک آرٹیکل کی تشریح کی ہے, اور اس تشریح کے اوپر کسی کو بھی عدالت کا رائٹ ہے, پریروگیٹو ہے اس کا کہ وہ جوڈیشل ریویو میں کسی بھی جو ایسی پروویژن ہے کانسٹیٹیوشن کی اس کی تشریح کرتی ہے تو وہ اس کو کیا چیلنج کریں گے اور اس سے کیا نئی انٹرپریٹیشن آئے گی, کیا عدالت کا ویو چینج ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو حفظہ شہباز ہے یا میاں شہباز شریف ہے, وفاقی حکومت ہے, پنجاب کی حکومت ہے, اس کے امپیکٹ اس انٹرپریٹیشن کی روشنی میں آئیں گے. لیکن نمبر گیم کا سوال ہے یہاں پہ کہ قومی اسمبلی میں نمبر گیم کیا ہے اور صوبائی اسمبلی میں نمبر گیم کیا ہے. میجورٹی تو آلریڈی پی ایم ایل این کے پاس نہیں تھی, انہوں نے کولیشن کی, اور خصوصی طور پہ جو پنجاب کی پروونشل اسمبلی ہے ان کے پاس نمبر گیم پوری ہی اس صورت میں ہوئی تھی جب انہوں نے پی ٹی آئی کے منحرف اراکین کے ساتھ کولیشن کیا تھا. اب جب پی ٹی آئی کے منحرف اراکین جو ہیں ان کا ایبلیشو بہت ہی وائڈ ہو گیا اس سینس میں کہ جس طرح سے انٹرپریٹیشن کر دی کورٹ نے, تو پھر ان دیٹ کیس تو ان کے پاس میجورٹی نہیں بچتی پی ایم ایل کی. تو میجورٹی نہیں ہوتی تو ایتھیکلی تو ابھی سے ان کا جو ہے نا وہ رائٹ آف رولنگ جو ہے وہ سیز ہو گیا ایز پر ڈیموکریٹک نارمز. اب اس کے اوپر ایگزیکیوشن کیسے آتی ہے, آگے کیسے چلتا ہے, وہ اس کو سیل کر کے لے کے جاتے ہیں بڑے بینچ کے اوپر لے کے جاتے ہیں یا اس کا کوئی ریویو کرتے ہیں, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی کانسٹیٹیوشنل لائر کی, ایکسپرٹس کی جو ٹیم ہے وہ ان کو کیا سجیسٹ کرتی ہے, اور آگے جا کے تو سپریم کورٹ اس کو کس سینس میں لیتی ہے کہ کوئی ایسا کاز آف ایکشن تو تھا نہیں, ایک ریفرنس تھا جس کے اوپر کورٹ نے ایک آرٹیکل کی اسپیسیفکلی جو کہ گورنمنٹ تھا جس کے اوپر کلیئر کوئی ورڈکٹ نہیں تھا سپریم کورٹ کا کہ وہ بتا سکے کہ اگر کوئی ممبر آف پارلیمنٹ جو ہے وہ فلور کراسنگ کرتا ہے یا ہارس ٹریڈنگ کا پارٹ بنتا ہے تو اس کے اگینسٹ کیا اسپیسیفک پنشمنٹ ہوگی, اور وہ پنشمنٹ کب سے ایگزیکیوٹ ہونا شروع ہو جائے گی. کیا وہ ووٹ ڈالنے سے پہلے جب وہ فلور کراسنگ کرتا ہے رائٹ چیز کر جائے گا, یا وہ ووٹ ڈالتا ہے اس کا ووٹ کیلکولیٹ نہیں ہوگا, کاؤنٹنگ میں نہیں آئے گا. تو یہ ساری چیزیں ایک تو اس جو بات ہے اس سے کلیئر ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جب تک اس کی ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آ جاتی نا تو اتنی دیر تک کوئی بھی میرے خیال سے جو پڑھا لکھا لائر ہے, لائر سارے پڑھے لکھے ہوتے ہیں ماشاءاللہ, لیکن جو اسٹوڈیس ہے جو ریگولر انسٹیٹیوشن کو اسٹڈی کرتا ہے وہ جب تک وہ ججمنٹ نہیں پڑے گا تو وہ کلیئر سٹانس اپنا نہیں دے سکتا کہ اس میں کیا بیسیکلی جو فاؤنڈیشن سٹون ہے وہ سیٹ کیے ہیں سپریم کورٹ نے, کیا اس کا ایگزیکیوشن پروسیس بنایا ہے, اور اگر 63A جو ہے وہ کوئی بھی ممبر آف پارلیمنٹ جو ہے وہ پرپیٹریٹ کرتا ہے فلور کراسنگ تو اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ سبجیکٹو ہے. اس وقت جب ڈیٹیل ججمنٹ آتی ہے, ججمنٹ پڑھ کے تو اس کے بعد پھر اس کی بیٹر اوپینین, ریفائنڈ اوپینین دی جا سکتی ہے. اس سے پہلے میں یہی کہوں گا کہ نمبر گیم ان سچ اس کیس میں جو ہے وہ پنجاب اسمبلی میں تو کلیئر کٹ لوز ہو گئی. باقی جو ہے وہ وفاق میں بھی نمبر گیم کولیشن سے تھی اور کچھ اس طرح کے وہاں پہ بھی وہ چیزیں تھیں. اگر جنہوں نے فلور کراسنگ کی ہے انہوں نے ادھر سے جو ہے نا وہ رائٹ اپنا سیز کر لیا تو ان دیٹ کیس نمبر گیم تو قومی اسمبلی میں بھی ڈسٹرب ہوگی. تو جیسے ہی وہ نمبر گیم ڈسٹرب ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ جو میجورٹی چاہیے ہوگی پی ایم ایل این لیڈ کولیشن گورنمنٹ کو, وہ میجورٹی وہاں سے بھی یوز کر جائیں گے تو وہاں پہ بھی پھر رولنگ رائٹ جو ہے وہ ایز پر کانسٹیٹیوشنل پروویژن جو ہے وہ سیز ہو جائے گا اس کا. جی بڑی اچھی بات کی عاصم صاحب آپ نے کہ جو آئین کا 63 آرٹیکل ہے عدالت نے اس کے بھی تشریح کیا, ابھی تحریری فیصلہ جو ہے وہ نہیں دیا. جو مدثر صاحب ہم آپ کی طرف آتے ہیں, آپ ذرا میں تھوڑا سا بتا دیجیے گا اگر آئین کا آرٹیکل جو ہے 63 ہے اگر اس کا فیصلہ جاتا ہے جو وزیر اعلیٰ تو اس کی وزارت تو جو متاثر ہوگی, کیا جو منعرف ارکان ہیں ان پر بھی آئین کا 63 کا جو آرٹیکل جو عدالت فیصلہ دے گی ان پر اثرات پڑیں گے؟ جی میں آپ کی بات نہیں سمجھ سکا, شاید دوبارہ ریپیٹ. میں نے کہا کہ عاصم صاحب نے بڑی اچھی بات کی, چودھری عاصم صاحب نے کہا کہ جو آئین کا 63 ہے عدالت نے اس کی ابھی تشریح کی ہے, ابھی اس کا فیصلہ نہیں آیا.
تو اگر عدالت نے آئین کے 63 کی تشریح کیا کہ منحرف ارکان جو ہے ان کا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ نہیں ہو سکتا، ان کا ووٹ جو ہے وہ بالکل یعنی کہ انہوں نے فارغ کر دیا ہے. اب جو آئین کا 63 ہے وہ صرف منحرف ارکان کو ووٹ نہ دینے کا حق ہے کیا کہ منحرف ارکان جنہوں نے ووٹ دیا، جو باغی ہوئے پارٹی کے خلاف انہوں نے ووٹ دیا، ان پر جو نااہلی بھی لگ سکتی ہے، وہ یا نااہل بھی ہو سکتے ہیں؟ جی دیکھیں، میں نے 63 کی تشریح پچھلے پروگرام میں نے ساری کر دی تھی. بالکل نااہلی ان کی ہو سکتی ہے، لیکن ابھی تک ہم شاید مفروضے کے اوپر چل رہے ہیں. اگر 63 کی تشریح کی ہے تو ہمیں ججمنٹ کا انتظار کر لینا چاہیے. اس کو پڑھ کے جو ہماری عدالتیں کبھی بھی قانون سے باہر نہیں جاتی. نااہلی 63 کے پچھلے پروگرام میں نے آپ کو ڈیٹیل 63 کے اوپر ہم نے بات کی تھی. بالکل نااہلی ہو سکتی ہے، اور نااہلی ہوگی تو افیکٹ کیوں نہیں پڑے گا، ساری کا سارا جو ایٹماسفیئر وہ سارا ہی چینج ہو جائے گا. جو صاحب اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا حمزہ شہباز عدالت کا سپریم کورٹ کا دوبارہ سے دروازہ کھٹکائیں گے، اور کس طرح سے کھٹکائیں گے، اور کون سا آرٹیکل جو ہے وہ لاگو ہوگا، کس آرٹیکل کے تحت جو ہے حمزہ شہباز جو ہے اس فیصلے کو چیلنج کریں گے؟ دیکھیے شاہد بھائی، میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا کہ فیوچر کی باتیں ہم نہیں پہلے بتا سکتے. حمزہ شہباز کی لیگل ٹیم ان کو کیا کہتی ہے، ججمنٹ آنے کے بعد انٹرا کورٹ اپیل میں جایا جاتا ہے، سپریم کورٹ میں جایا جاتا ہے، یہ تو بعد کی باتیں ہیں. ابھی ہم سارے کا سارے چل رہے ہیں مفروضے کے اوپر، ٹھیک ہے؟ تو مفروضے کے اوپر نہیں چلا جاتا. قانون میں بڑی بریکنی اور بریکی چیزیں ہوتی ہیں. حمزہ شہباز کیا آپ یہ چھوڑ دیں، یہ کون ہے؟ ہر بندے کے پاس حق حاصل ہے کہ اگر نیچے والی کورٹ کا فیصلہ پسند نہیں آتا تو انٹرا کورٹ اپیل میں چلا جاتا ہے. کچھ ہمارے جو آرڈر ججمنٹس ہیں ان کے ساتھ فل بینچ پہ جایا جاتا ہے، کچھ کے ساتھ ڈائریکٹ سپریم کورٹ پہ جایا جاتا ہے. تو حمزہ شہباز کا جو بھی ہوگا اس کے پاس قانون کی راضی اویلیبل ہے. جی صاحب، چودھری عاصم شہزاد صاحب، ہم آپ سے بھی یہی سوال پوچھیں گے. آپ نے سنا بھی ہوگا کیا حمزہ شہباز کی لیگل ٹیم کس پروسیجر میں جائے گی، کس کا دروازہ کھٹکائے گی، اور اس فیصلے کو کہاں تک لے جایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اس میں یہ ہے کہ جب انٹرپریٹیشن ہوتی ہے نا کسی بھی اسٹیچیوٹ کی، سپریم کورٹ کرتی ہے، تو اگر فل بینچ نے کیا ہے تو وہ فل کورٹ میں اس کو جو ہے نا وہ سیل کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے تو اس کے ریویو میں جا سکتے ہیں. ایک ریویو کی گنجائش ہے. اس میں اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا جسٹ ہے اس ججمنٹ کی جسٹ میں کیا ایسی کوئی لکونہ باقی ہے، کیونکہ ڈائریکٹلی ججمنٹ سے افیکٹی نہیں ہے. وہ یہ ججمنٹ انٹرپریٹیشن کی ہے. افیکٹی ان کیس کے ان کو انیلیجیبل قرار نہیں دیا کورٹ نے. کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ حمزہ شہباز اپنا آفس سیز کر جائیں گے. کورٹ نے یہ بھی نہیں کہا کہ شہباز شریف اپنا آفس سیز کر جائیں گے. کورٹ نے تو کانسٹیٹیوشن کی آرٹیکل 63A میں ہارس ٹریڈنگ کی انٹرپریٹیشن کی ہے کہ ہارس ٹریڈنگ کیا ہوتی ہے. وہ جب کوئی کرے گا تو اس کی انفلیکشن آف پنشمنٹ ہوگی یا نہیں ہوگی. اگر ہوتی ہے تو وہ کب سے سٹارٹ ہوگی؟ ووٹ دینے کے لیے ارادہ کیا ہے تب سے ہو جائے گی. ووٹ دیں گے، ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا، یا ووٹ دینے کے بعد ہوگی، یا وہ ڈیٹیل ججمنٹ میں آ جائے گا. اور اس کے بعد جو بھی اس ایگزیکیوشن پروسیس میں اس کا وکٹم ہوگا وہ اس کو کر سکتا ہے. اب انٹرپریٹیشن میں مزید اگر کوئی ایسا پوائنٹ آف ڈاؤٹ بچتا ہے کہ جس کا وہ سمجھتے ہیں کہ انٹرپریٹیشن نہیں ہوئی، تشریح نہیں ہوئی، تو وہ آگے فردر اس کو سیل کر سکتے ہیں فل کورٹ میں. وہ وہاں سے سیٹسفائی نہیں ہوتے تو وہ سیل کر سکتے ہیں، لیکن ہوگی پھر یہ انٹرپریٹیشن. اس سے جو یہ امپیکٹ آپ لے رہے ہیں، جو میں ابھی تک سمجھ سکا ہوں کہ آفس سیز کرنا اس آرڈر کے کانسیکوینس میں جو پروسیس ہوگا نا اس انٹرپریٹیشن کی ججمنٹ کا، وہ پروسیس جو ہے وہ ان کو ڈی سیٹ کرے گا. سپریم کورٹ نے ان کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے میرے نہیں خیال میں کہ ججمنٹ میں کوئی ایسا ڈائریکٹ انہوں نے ورڈ یوز کیا ہو. باقی یہ ساری پرانوشائی جیسے چودھری صاحب فرما رہے تھے کہ یہ پری اسیسمنٹ ہوگی. جتنی دیر تک ججمنٹ ڈیٹیل ججمنٹ سامنے نہیں آ جاتی اور اس کو پڑھ نہیں لیا جاتا، اس کے اوپر کانسٹیٹیوشنل جو اوپینین ہے وہ نہیں دی جا سکتی، جو کہ کسی بھی لائر کی ایک وہ ہمبل اوپینین ہوتی ہے. اس میں کسی ایک کو دوسرے کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہوتا، ہر کسی کا اپنا نقطہ نظر ہے. باقی جو چیز ہے کہ میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں دوبارہ سے کہ اس ججمنٹ سے 63A کی انٹرپریٹیشن سے ہارس ٹریڈنگ کرنے والے اپنی وفاداریاں بیسیکلی جس پارٹی کے پلیٹ فارم سے جنہوں نے الیکشن لڑا اس پارٹی سے وفاداریاں تبدیل کرنے والے وہ ڈائریکٹ وکٹم ہوں گے. ان کے اگینسٹ وہ ڈی سیٹ ہوتے ہیں.
वो डी सीट नहीं होते, उनका वोट कैलकुलेट नहीं होता। इसकी डिटेल आएगी जजमेंट में और फिर ये तय होगा। और जो अददी नंबर है ना, जो असेंबलीज में है, जो हमारी पार्लियामेंट में है, वो उनके डी सीट होने से अददी नंबर जो रिक्वायर्ड है वो मुतासिर होगा। तो फिर अल्टीमेटली हफ्ता शहबाज साहब जो है ना उसके फिर विक्टिम हो जाएंगे, क्योंकि उनके पास नंबर की हम ऑलरेडी नहीं पूरी होती, वो मेजॉरिटी नहीं रखते पंजाब असेंबली में, क्लियर मेजॉरिटी। जी अच्छा चलिए मुदस्सिर साहब, अभी जो है इलेक्शन कमीशन का भी फैसला ना बाकी है, क्या इलेक्शन कमीशन का फैसला रुकावट बनेगा? क्या इलेक्शन कमीशन का फैसला जो अगर वज़ीर आला पंजाब के हक में आ जाता है तो फिर क्या कहेंगे इस हवाले से, और कानून क्या कहता है इस हवाले से? देखिए, अभी तो ये फैसला आएगा जी, तो बात पता चलेगा कि इलेक्शन कमीशन के फैसले के ऊपर ये अफेक्ट करता है कि नहीं करता। अब ज्यादातर हम परफ्यूम के ऊपर चल रहे हैं और कानून में परफ्यूम के ऊपर नहीं चला जाता। इसका फैसला आ रहे थे, उसके बाद ही पता चलेगा। इलेक्शन कमीशन का फैसला जहाँ तक मुझे लगता है कि ये अफेक्ट नहीं करेगा, लेकिन जब हम डिटेल ऑर्डर नहीं पढ़ लेंगे उस वक्त हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। बहुत शुक्रिया। आज हमने अपने प्रोग्राम में जो आइन की आज जो फैसला आना था, अभी अदालत ने आइन के 63 की जो तशरीह की है, और इसी वाले से आज हमने अपने माहिर कानूनदान चौधरी मुदस्सिर और चौधरी आज़म शहजाद से आज राय जानी, और आइन क्या कहता है इस हवाले से हमने बात की। बहुत शुक्रिया हमारे मेहमानों का। आज आपने नई खबर को जो है, नई खबर के तवज्जो से जो है आवाम को कानून से भी आगाह किया, और फैसले के हवाले से भी आपने बड़ी अच्छी राय दी। और इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर हम आपसे मिलेंगे और नए प्रोग्राम के साथ, नए इशू के साथ। कल अदालत क्या फैसला सुनाती है इसी वाले से कल हम फिर माहिर कानूनदान चौधरी आज़म शहजाद से और चौधरी मुदस्सिर से फिर बात करेंगे। और इसी के साथ मुझे दीजिए, अगले प्रोग्राम में फिर मिलेंगे। अल्लाह निगहबान।